अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम एक नहायत अहम और संजीदा मौजू पर बात करने जा रहे हैं। ICT यानी इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल में अखलाकी असूल। जब हम इंटरनेट, सोशल मीडिया, वेबसाइट्स या किसी भी डिजिटल प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हैं तो हमारे अमाल सिर्फ ज़ाती नहीं होते बल्कि इनका असर दूसरों पर पड़ता है। इस लेक्चर में हम 3 अहम नुकात पर बात करेंगे। नंबर 1, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एंड कॉपीराइट इश्यूज़। हम समझेंगे कि किसी का बनाया हुआ मवाद जैसे तस्वीर, वीडियोस, मौसीकी या तहरीरें को बग़ैर इजाज़त इस्तेमाल करना क्यों गलत है और इससे कैसे बचा जाए। नंबर 2, प्लेजरिज्म से बचाओ। हम ये सीखेंगे कि नकल किए बग़ैर असल, ओरिजिनल एंड खालिस यानी कि प्योर मवाद कैसे तैयार किया जाए और किसी दूसरे की मालूमात को इस्तेमाल करते वक्त मुनासिब हवाला देना क्यों ज़रूरी है। नंबर 3, कंटेंट एक्यूरेसी एंड इंटेग्रिटी। हम ये भी जानेंगे कि झूठे मवाद, अफवाहों और फेक न्यूज़ से कैसे बचा जाए और ऑनलाइन दुनिया में सच्चाई और दयानतदारी को कैसे बरकरार रखा जाए। ये मौजू न सिर्फ आपको एक ज़िम्मेदार डिजिटल शहरी बनने में मदद करेगा बल्कि मुस्तकबिल में आपके प्रोफेशनल और तालीमी करियर के लिए भी इंतहाई मुफीद होगा। आइए अब तफसील से हर नुक्ते को समझते हैं। ये स्टूडेंट्स, जब हम ऑनलाइन मवाद का इस्तेमाल करते हैं जैसे कोई तस्वीर, वीडियो, गाना या तहरीर, तो हमें एक अहम चीज़ याद रखनी चाहिए, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी यानी कि ज़हनी मलकियत। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्या है? ये वो चीज़ें हैं जो इंसान की सोच, तख्लीक या ज़हनी मेहनत से बनी होती हैं। मसलन कोई किताब या कहानी, एक ग्राफिक डिज़ाइन, कोई वेबसाइट, एक ऐप या सॉफ्टवेयर या म्यूज़िक या वीडियोस। जब कोई शख्स ये चीज़ें बनाता है तो वो उसका मालिक होता है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप अपनी कॉपी और बैग के मालिक हैं। कॉपीराइट क्या करता है? कॉपीराइट एक कानूनी हक है जो मुनसिफ या खालिक को तहफ़्फ़ुज़ देती है, यानी उसकी इजाज़त के बगैर कोई दूसरा शख्स उसका काम नकल या कॉपी नहीं कर सकता, उसे बेच या शेयर नहीं कर सकता। मिसाल, आपने YouTube पर एक वीडियो देखी और सोचा कि इसे अपनी प्रेजेंटेशन में लगाते हैं, और अगर आपने उस वीडियो के मालिक से इजाज़त नहीं ली तो ये कॉपीराइट की खिलाफ वर्जी होगी। इसी तरह कोई तस्वीर गूगल से उठाकर इस्तेमाल करना भी गैर कानूनी हो सकता है अगर उसका सोर्स और इजाज़त शामिल ना हो। तलबा को क्या करना चाहिए? इजाज़त लें या क्रिएटिव कॉमन्स यानी कि CC वाली फाइल्स इस्तेमाल करें और हवाला यानी कि साइटेशन दें, यानी बताएं कि मवाद कहाँ से लिया है। खुद से लिखें, खुद से तख्लीक करें, प्लेजरिज्म से बचें। एक ज़िम्मेदार डिजिटल सारिफ बनने के लिए ज़रूरी है कि हम दूसरों की तख्लीक का एहतराम करें। जैसे हमें अपना काम अजीज़ होता है वैसे दूसरों का हक भी महफूज रहना चाहिए। स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं कि ज़हनी मलकियत के हुकूक यानी कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स की कितनी अक़साम हैं और ये किस चीज़ की हिफाजत करती हैं। नंबर 1, कॉपीराइट, तहरीरी यानी कि रिटन, समी मतलब जो सुनी जाती हैं, वो बसरी जो देखी जा सकती हैं, तख्लीकात के हुकूक। ट्रेडमार्क्स, तिजारती शनाख्त की हिफाजत। नंबर 3, पेटेंट्स, इजादात या नई टेक्नोलॉजी के हुकूक। डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे कॉपीराइट्स के बारे में जो एक बहुत अहम अखलाकी और कानूनी पहलू है। जब हम कोई तख्लीकी काम यानी कि क्रिएटिव वर्क करते हैं या दूसरों का इस्तेमाल करते हैं। कॉपीराइट क्या है? कॉपीराइट एक ऐसा कानूनी तहफ़्फ़ुज़ है जो किसी असल यानी कि ओरिजिनल तख्लीकी काम के मुनसिफ को दिया जाता है, यानी कि क्रिएटर को दिया जाता है। यानी अगर आपने कोई किताब लिखी है, कोई गाना कंपोज किया है, वीडियो या सॉफ्टवेयर बनाया है, कोई तस्वीर या पेंटिंग बनाई है, तो इस पर आपका हक मलकियत का होता है। कॉपीराइट का मालिक क्या क्या कर सकता है? काम को शाया यानी पब्लिश कर सकता है, नकल यानी कि रिप्रोड्यूस बना सकता है, दूसरों को इजाज़त दे सकता है या मना कर सकता है, काम को परफॉर्म या डिस्प्ले कर सकता है। अगर कोई और शख्स आपका मवाद इस्तेमाल करना चाहे तो इसे आपसे इजाज़त और मुमकिन तौर पर फ़ीस अदा करनी होगी। कॉपीराइट कब तक रहता है? ये हक मुनसिफ की ज़िंदगी के बाद 70 साल यानी कि 70 ईयर्स तक जारी रहता है, यानी कि मुनसिफ की वफ़ात या डेथ के बाद भी उसका तख्लीकी काम महफूज रहता है। मिसाल, आपने एक नावल लिखा, कोई भी बग़ैर इजाज़त इसे प्रिंट करेगा तो ये कॉपीराइट की खिलाफ वर्जी होगी। किसी यूट्यूबर ने गाने का इस्तेमाल किया बग़ैर इजाज़त तो गाना बनाने वाले के पास कानूनी हक होगा कि वो शिकायत करे। अहम बातें, कॉपीराइट सिर्फ शाया-शुदा यानी कि पब्लिश्ड नहीं बल्कि गैर शाया-शुदा अनपब्लिश्ड काम पर भी लागू होते हैं।
कॉपीराइट एक अहम कानूनी तहफ़्फ़ुज़ है जो तख्लीकार को उसके काम पर मुकम्मल कंट्रोल और मलकियत देता है। इसलिए जब भी हम कोई तस्वीर, वीडियो, म्यूज़िक या मवाद इस्तेमाल करें, पहले देख लें कि वो कॉपीराइट के तहत है या नहीं। स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं कुछ हकीकी दुनिया के केसेस जिनसे हमें पता चलेगा कि अगर कोई कॉपीराइट या पेटेंट की खिलाफ वर्जी करता है तो इसके नताइज कितने संगीन हो सकते हैं। केस नंबर 1, एप्पल वर्सेस सैमसंग। एप्पल ने स्लाइड टू अनलॉक जैसे फीचर पर अपना एक पेटेंट रजिस्टर करवाया था। सैमसंग ने अपने फ़ोन्स में कुछ ऐसा ही फीचर दिया जिस पर एप्पल ने अदालत में इन पर केस कर दिया। नतीजा ये निकला कि सैमसंग को एप्पल को $120 बिलियन हर्जाने के तौर पर देने पड़े। ये मुकदमा कई साल तक चला और आखिर में सैमसंग ने मजमूई तौर पर $548 मिलियन एप्पल को देने पर रजामंदी जाहिर की। ये हमें ये सिखाता है या बताता है कि मोबाइल टेक्नोलॉजी में मामूली फीचर्स पर भी कानूनी हक होता है और इनकी खिलाफ वर्जी बड़ी महंगी पड़ सकती है। केस नंबर 2, Amazon वर्सेस Barnes एंड Nobles। Amazon.com ने एक 1 क्लिक शॉपिंग का पेटेंट रजिस्टर करवाया जिससे आप सिर्फ एक क्लिक में खरीदारी मुकम्मल कर सकते थे। जब Barnes एंड Nobles.com ने ऐसा ही फीचर मुतारिफ करवाया तो Amazon ने इन पर केस कर दिया। बहुत से लोगों ने Amazon पर तनकीद की कि ये फीचर बहुत आम सा है, लेकिन चूंकि ये पेटेंट शुदा था इसलिए Amazon कानूनी तौर पर हक रखता था। ये केस हमें ये सिखाता है कि हत्ता के एक क्लिक जैसे आसान फीचर पर भी पेटेंट हो सकते हैं और इनकी खिलाफ वर्जी पर कानूनी कार्रवाई हो सकती है। कंक्लूजन, कॉपीराइट या पेटेंट सिर्फ किताबों या मौसीकी तक महदूद नहीं, सॉफ्टवेयर फीचर्स, एप्स, वेबसाइट्स फीचर्स पर भी लागू होते हैं। अगर हम ICT या डिजिटल दुनिया में काम कर रहे हैं तो हमें दूसरों के हकूक़ का एहतराम करना होगा, वरना कानूनी नताइज का सामना करना पड़ सकता है। जी स्टूडेंट्स, अब हम बात करेंगे ट्रेडमार्क के बारे में, जो कि एक और अहम किस्म का एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है। ट्रेडमार्क क्या है? ट्रेडमार्क एक लफ्ज़, जुमला, निशान या डिज़ाइन होता है या इनका मजमूआ जो किसी कंपनी या ब्रांड की पहचान बताता है। मिसाल के तौर पर नाइके का लोगो, कोका कोला का मुनफरिद फ़ोन, मैकडोनल्ड का नारा आई एम लविंग इट, ये तमाम चीज़ें ट्रेडमार्क कहलाती हैं। ट्रेडमार्क का मकसद क्या होता है? ये ब्रांड की शनाख्त को महफूज बनाता है। ये ग्राहकों को ये बताता है कि किसी चीज़ की असलियत या कि ओरिजिन क्या है। ये दूसरे ब्रांड्स को रोकता है कि वो आपकी पहचान या शोहरत का गलत फ़ायदा ना उठाएं। आसान मिसालें, फ़र्ज़ करें कोई कंपनी पेप्सी के मुशाबे लोगो और रंगों के साथ पेप्सी नाम PAPSI यानी कि पेप्सी PEPSI के बजाय PAPSI नाम से मशरूब बेचने लगे। ये सार्फिन को कंफ्यूज कर सकता है और पेप्सी कंपनी पर इस पर मुकदमा कर सकती है कि इसने इसके ट्रेडमार्क की खिलाफ वर्जी की है। ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन क्यों ज़रूरी है? अगर आपका ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड है तो कोई दूसरा आपके ब्रांड या लोगो को कॉपी नहीं कर सकता। आप अदालत में जाकर अपने हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। ये स्टूडेंट्स, अब हम बात करेंगे पेटेंट के बारे में, जो कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की एक और अहम किस्म है। पेटेंट क्या होता है? पेटेंट एक कानूनी हक है जो हुकूमत किसी ईजाद करने वाले शख्स या इदारे को देती है। ये हक 20 साल के लिए होता है। इसके दौरान सिर्फ ईजाद करने वाला शख्स या इदारा ही इस ईजाद को बना सकता है, इस्तेमाल कर सकता है, फ़रोख्त कर सकता है। पेटेंट क्या चीज़ों पर लिया जा सकता है? कोई नई मशीन, सॉफ्टवेयर का नया तरीका, मेडिकल डिवाइस, प्रोडक्शन का मुनफरिद तरीका। मिसाल के तौर पर कोई ऐसी मशीन जो बग़ैर बिजली के पानी को साफ़ करे। अगर ये वाकई नई और मुनफरिद हो तो इस पर पेटेंट लिया जा सकता है। पेटेंट का फ़ायदा क्या होता है? अगर किसी ने आपकी इजाद की नकल की तो आप उस पर केस या मुकदमा कर सकते हैं। दूसरा, कोई शख्स या कंपनी आपकी इजाज़त के बगैर वो चीज़ नहीं बना सकती, ना ही उसको बेच सकती है। ये स्टूडेंट्स, अब हम बात करेंगे कुछ अहम इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी से मुतालिक मसाइल की, जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की दुनिया में बहुत अहम हैं। नंबर 1, प्लेजरिज्म या चोरी शुदा मवाद। इंट्रोडक्शन, किसी दूसरे के लिखे गए मवाद, आइडियाज़ या तहकीक को बग़ैर इजाज़त या हवाला दिए अपने नाम से पेश करना। मिसाल, अगर आप किसी वेबसाइट का आर्टिकल कॉपी करके बग़ैर हवाला दिए अपनी असाइनमेंट जमा कराते हैं तो ये प्लेजरिज्म है।
یونیورسٹیز میں یہ عمل سخت ناپسندیدہ ہے اور اس پر سزائیں دی جاتی ہیں۔ نمبر 2، ریورس انجینئرنگ یا کہ الٹا تجزیہ۔ تعریف یا انٹروڈکشن۔ کسی تیار شدہ سافٹ ویئر یا پروڈکٹ کا کوڈ یا طریقہ کار سمجھنے کے لیے اسے توڑ کر یا اس کی ریورس انجینئرنگ کر کے اس کی نقل بنانا۔ مثال، اگر کوئی کمپنی کسی ایپ کا APK فائل نکال کر اس کا کوڈ پڑھ لے اور ایسی ہی ایپ بنا لے تو یہ ریورس انجینئرنگ ہوگی، جو اکثر پیٹنٹ یا کاپی رائٹس کی خلاف ورزی ہوتی ہے۔ نمبر 3، اوپن سورس کوڈ۔ ایسا سافٹ ویئر جس کا سورس کوڈ سب کے لیے مفت دستیاب ہو تاکہ اسے کوئی بھی دیکھ سکے، تبدیل کر سکے یا بہتر کر سکے۔ مثال، لینکس ایک مشہور اوپن سورس سسٹم ہے۔ مسئلہ، اگر آپ اوپن سورس کوڈ استعمال کریں اور لائسنس کی شرائط نہ مانیں، مثلا اس کا ذکر نہ کریں یا کریڈٹ نہ دیں، تو یہ قانونی مسئلہ بن سکتا ہے۔ نمبر 4، ٹریڈ مارک انفرنگمنٹ۔ ٹریڈ مارک کی خلاف ورزی۔ کسی اور کے رجسٹرڈ برانڈ نیم، لوگو یا سلوگن کو بغیر اجازت اپنے پروڈکٹ یا سروس کے لیے استعمال کرنا۔ مثال، اگر آپ کسی لوکل پروڈکٹ پر نائکی یا ایپل کا لوگو لگا دیں تاکہ لوگ دھوکے میں آ جائیں تو یہ ٹریڈ مارک کی خلاف ورزی ہے۔ یہ تمام مسائل قانونی اور اخلاقی حدود کی خلاف ورزی کے زمرے میں آتے ہیں۔ ہمیں ان سے بچنا چاہیے تاکہ دوسروں کی محنت اور تخلیق کا احترام ہو اور ہم خود بھی ایک ذمہ دار اور ڈیجیٹل شہری بن سکیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم ایک نہایت اہم اخلاقی مسئلے پر بات کریں گے جسے کہا جاتا ہے پلیجرزم، یعنی کسی اور کی بات یا خیال کو چوری کرنا اور اسے اپنا ظاہر کرنا۔ پلیجرزم کیا ہے؟ پلیجرزم اس وقت ہوتا ہے جب کوئی کسی کا لکھا ہوا جملہ یا مضمون منوعن اٹھا کر اپنے نام سے منسوب کر دے یا اپنے نام سے پیش کرے۔ کسی اور کا خیال یا آئیڈیا لے کر بغیر اس کا نام یا حوالہ دیے اسے اپنا کہنا۔ طلبہ میں غلط فہمیاں۔ بہت سے طلبہ سمجھتے ہیں کہ انٹرنیٹ پر جو بھی مواد موجود ہے وہ سب پبلک ڈومین ہے اور اسے کاپی کرنا جائز ہے۔ اگر کوئی بات عام ہے تو اس کا حوالہ دینا ضروری نہیں۔ یہ سب غلط فہمیاں ہیں۔ کسی بھی قسم کا مواد چاہے ویب سائٹ سے ہو، بلاگ سے ہو یا PDF سے، اگر آپ نے کسی اور کا مواد لیا ہے تو اس کا حوالہ دینا ضروری ہے۔ پلیجرزم صرف تعلیمی اداروں میں نہیں ہوتا، یہ مسئلہ اسکول، کالج، یونیورسٹیوں تک محدود نہیں بلکہ صحافت، اشتہارات، بلاگنگ، تحقیقی رپورٹنگ جیسے شعبوں میں بھی عام ہے اور اس پر قانونی کارروائی بھی کی جا سکتی ہے۔ پلیجرزم سے بچنے کے لیے کیا کیا جائے؟ ہمیشہ مواد کا حوالہ دیں، یعنی کہ ریفرنس سائٹیشنز۔ کسی بات کو اپنے الفاظ میں لکھیں، یعنی کہ پیرافریزنگ کریں، اس کی نقل کرنے کے بجائے اپنا نقطہ نظر بیان کریں۔ پلیجرزم ڈیٹیکشن ٹولز۔ آج کل اسکول، کالجز اور یونیورسٹیز میں پلیجرزم چیکر ٹولز استعمال کرتے ہیں جیسے کہ ٹرنیٹن، گرامرلی، کیو ٹیکسٹ، کاپی اسکیپ۔ یہ ٹولز طلبہ کی جمع کرائی گئی فائلز کو بڑی ڈیجیٹل لائبریری سے موازنہ کر کے بتاتے ہیں کہ کانٹینٹ اصلی ہے یا نقل شدہ یا پلیجرزم ہے اس میں۔ پلیجرزم علمی دیانتداری یعنی کہ ایکیڈیمک انٹیگریٹی کے خلاف ہے۔ اگر آپ اچھے طالب علم اور باشعور شہری بننا چاہتے ہیں تو ہمیشہ اصل اور ایماندار کام کریں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، جب ہم کوئی مضمون، پریزنٹیشن، رپورٹ یا ویڈیو تیار کرتے ہیں تو ایک بات سب سے اہم ہوتی ہے کہ یہ کام اصل ہونا چاہیے، نقل نہیں۔ اوریجنلٹی یا اصلیت کیا ہے؟ اوریجنلٹی کا مطلب ہے کہ جو کام آپ کر رہے ہیں وہ آپ کی اپنی سوچ اور اپنے الفاظ میں ہو، کسی اور کے کام کو بغیر اجازت یا حوالہ دیے نہ اپنایا گیا ہو۔ جب آپ کسی اور کا مواد بغیر اجازت استعمال کرتے ہیں تو اس سے پلیجرزم یعنی کہ چوری شدہ مواد کہتے ہیں، جو اخلاقی اور تعلیمی لحاظ سے غلط عمل ہے۔ اہم نکات: حوالہ دینا سیکھیں۔ جب بھی کسی ویب سائٹ، کتاب یا لیکچر سے کوئی بات لیں تو اس کا حوالہ یعنی کہ سائٹیشن ضرور دیں تاکہ پتہ چلے کہ یہ آپ کا نہیں بلکہ کسی اور کا بیان ہے۔ کوٹس کا درست استعمال کریں۔ اگر آپ کسی کی بات لفظ بلفظ کہہ رہے ہیں تو اسے کوٹیشن مارکس کے اندر لکھیں۔ پیرافریزنگ کریں، یعنی اگر آپ کسی کی بات اپنے الفاظ میں بیان کر رہے ہیں تو بھی اس کا حوالہ دینا ضروری ہے۔ اجازت کے بغیر مواد استعمال نہ کریں۔ کسی کی ویڈیو، تصویر، میوزک یا تحریر کو ایسے ہی کاپی کر لینا غیر اخلاقی ہے۔ مثال سے سمجھیں۔ فرض کریں آپ ایک مضمون لکھ رہے ہیں
جس میں آپ نے ویکیپیڈیا سے ایک پیراگراف کاپی کیا ہے اور اپنا نام لکھ دیا ہے، یہ سیدھی پلیجرزم ہے۔ لیکن آپ نے اگر اسی پیراگراف کو اپنے الفاظ میں سمجھ کر لکھا ہے اور آخر میں لکھا سورس ویکیپیڈیا، تو یہ ایک اس کا صحیح طریقہ یا درست عمل ہے۔ علمی اور تخلیقی کام میں ایمانداری اور شفافیت ضروری ہے۔ ہمیں ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا کام نیا ہو، خود سوچا گیا ہو، اور اگر کسی کی مدد لی ہو تو کھل کا اس کا اعتراف ہو یا کریڈٹ دیں اس کو۔ جی اسٹوڈنٹس، جب ہم انٹرنیٹ پر کچھ شیئر کرتے ہیں جیسے کہ خبریں، تصاویر، ویڈیوز یا کوئی معلومات، تو ہمیں ہمیشہ سوچنا چاہیے کہ کیا یہ بات سچ ہے؟ کیا میں کسی غلط یا جھوٹی بات کو تو آگے نہیں پھیلا رہا؟ کانٹینٹ ایکوریسی کا کیا مطلب ہے؟ جو معلومات آپ شیئر کر رہے ہیں وہ درست، حقائق پر مبنی اور تصدیق شدہ ہوں۔ کانٹینٹ انٹیگریٹی کا کیا مطلب ہے؟ جو بات آپ شیئر کر رہے ہیں وہ دیانتداری سے، بغیر کسی تحریف یعنی کہ مینیپولیشن کے ہو، اور اس کا مقصد کسی کو گمراہ کرنا نہ ہو۔ اہم نکات یا کی پوائنٹس: فیکٹ چیک یعنی کہ تصدیق کریں۔ اگر آپ کوئی خبر، ویڈیو یا میسج ملے آپ کو، جیسے کہ فلاں کمپنی بند ہو گئی ہے یا یہ دوا کورونا کا علاج ہے، تو پہلے مستند ذرائع جیسے نیوز ویب سائٹس یا حکومت کا اعلان سے اس کی تصدیق کریں۔ فیک نیوز سے بچیں۔ جھوٹی خبریں یا افواہیں اکثر سوشل میڈیا پر وائرل ہوتی ہیں، جیسے کل اسلام آباد میں زلزلہ آئے گا۔ یہ اندازے یا افواہیں ہو سکتی ہیں، حقیقت نہیں۔ کریٹیکل تھنکنگ پیدا کریں۔ ہر چیز کو فوراً نہ مانیں یا اس پہ یقین نہ کریں۔ خود سے سوال کریں کہ یہ خبر کہاں سے آئی، یہ کس نے لکھی، اس کا مقصد کیا ہے۔ میڈیا لٹریسی سیکھیں، یعنی مختلف ذرائع کو پرکھنا، تصویریں یا ویڈیوز کے سیاق و سباق کو سمجھنا اور یہ جاننا کہ مواد قابل اعتبار ہے یا نہیں۔ مثالوں سے دیکھتے ہیں کہ غلط کیا ہے۔ کسی واٹس ایپ گروپ سے ملی غیر مصدقہ علاج کی ترکیب فوراً آگے فارورڈ کر دینا۔ اب اس کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ اسی ترکیب کو گوگل پر یا کسی ڈاکٹر سے تصدیق کرنا، پھر اس کی اگر واقعی درست ہے تو پھر اسے آگے شیئر کرنا۔ ڈیجیٹل دنیا میں صرف ایک کلک سے ہزاروں لوگ متاثر ہو سکتے ہیں، اس لیے ہمیں ذمہ داری سے معلومات کا استعمال اور شیئرنگ کرنی چاہیے۔ یاد رکھیں، سچ شیئر کریں، فریب نہیں، دیانتداری اپنائیں، سنسنی نہیں۔ یہ اسٹوڈنٹس، الحمدللہ ہم نے کورس کا تھیوری پارٹ کور کر لیا ہے۔ آپ سب نے بہت محنت، توجہ اور دلچسپی سے ہر موضوع کو سیکھا، چاہے وہ ڈیجیٹل شہریت ہو، سوشل میڈیا کے خطرات، LMS پلیٹ فارمز یا فائنینشیل ٹولز۔ اس کورس کے دوران ہم نے نہ صرف ICT کے مختلف پلیٹ فارمز اور ان کے استعمال کو سیکھا، بلکہ یہ بھی سمجھا کہ ان کا ذمہ دارانہ اور اخلاقی استعمال کیسے کیا جائے۔ یہ علم آپ کو صرف تعلیمی زندگی میں نہیں بلکہ عملی زندگی میں بھی فائدہ دے گا انشاءاللہ۔ کمنگ اپ نیکسٹ از لیب ورک۔ اب ہم آگے بڑھ رہے ہیں کورس کے پریکٹیکل حصے یعنی لیب ورک کی طرف۔ یہ وہ مرحلہ ہے جہاں آپ کو موقع ملے گا کہ آپ وہ سب کچھ جو ہم نے سیکھا عملی طور پر کر کے دیکھیں۔ آپ سب کی دلچسپی اور تعاون کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ لیب ورک میں جلد ملاقات ہوگی۔